अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, ठीक ठाक होंगे। जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। अमीन सुम अमीन। प्यारे बहन भाइयों, आज आप लोगों ने डेली रूटीन वाली की वीडियो देखी होगी और डेली रूटीन वाली मैडम जो है ना, वो आज दिखा रही थी कि उनके बेटे ने उनको एक बहुत ही अच्छा और कारआमद किस्म का गिफ्ट दिया है, जिस गिफ्ट की उन लोगों को बहुत ज़रूरत थी और इनसे ज़्यादा अन्य मैडम को इस गिफ्ट की ज़रूरत थी। और बिला आखिर वो गिफ्ट उनको मिल गया, और वो भी मिला किसकी वजह से? बहू की वजह से। इस गिफ्ट का सारा क्रेडिट अनम के सर जाता है, क्योंकि न ही अनम आती और न ही ऐसे प्यारे प्यारे गिफ्ट उसकी खाला को मिलते, क्योंकि पहले तो खाला अम्मा ने सारा कुछ अपनी अशाशियों में लुटा दिया। अब जब इसका बच्चा बेचारा जवान हुआ है, अभी उसने सही तरह से होश भी नहीं संभाला, तो अपनी एक से भी बड़ी उम्र की लड़की से उसकी शादी करके और उसके सर पर जिम्मेदारियों का ढेर डालकर ये अम्मा तो बिल्कुल फारग हो गई। और अभी जिस तरह से ओंठ को बस ऐसे कर करके ना, ऐसे नाज नखरों से बातें ये औरत करती है, मटक मटक कर जिस तरह से चलती है ना, इस औरत को देख कर बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। क्योंकि माँ बाप तो वो होते हैं ना कि चाहे उनके बच्चे जो है ना वो काम भी करें, जॉब भी करें, लेकिन वो ये सोचते हैं कि जब तक हम जिंदा है ना, हम अपने बच्चे पर कोई जिम्मेदारी नहीं डालेंगे। अभी तो इनकी दिन है, ज़िंदगी है, अभी तो ये इंजॉय करें। जब हम लोग इनके पास से चले जाएंगे, बिछड़ जाएंगे इनसे हमेशा हमेशा के लिए, तब तो हमारे बच्चों के सर पर ऑटोमेटिकली जिम्मेदारियों का बोझ सर पे आ जाएगा। अभी तो 4 दिन है हमारी ज़िंदगी में, तो हम अपने बच्चों को क्यों ना ऐश और आराम से गुजारने दें। लेकिन ये माँ तो बच्चों के जवान होते ही उसी टाइम उनके सर पर जिम्मेदारियों का बोझ लाद दिया। अब तो मेरी सारी जिम्मेदारियां आप उठाओ, मैं तो अब टेंशन फ्री होकर जीना चाहती हूँ। तो आज डेली रूटीन के हवाले से बात होगी। आप लोगों ने वीडियो को इन तक वॉच करना है, चैनल को आप लोगों ने सब्सक्राइब भी करना है, लाइक शेयर और बेल आइकन को नोटिफिकेशन बिल लाजमी प्रेस कर दें। आपको पता होगा कि कितनी बार बता चुके हैं, बार बार अच्छी बात नहीं होती है ये बात करना, कि डेली रूटीन वाले का चैनल सबसे बेस्ट था। वो चैनल भाग नहीं रहा था, बल्कि बहुत फास्ट जा रहा था, और उसकी जो इनकम थी आप लोग खुद अंदाज़ा कर सकते हैं कि इतने चैनल जो ग्रो कर रहा था, इतने ज़्यादा व्यूज़ वाला चैनल, और उसकी जो इनकम थी वो भी अच्छी खासी आती थी, और उस टाइम इतनी महंगाई भी नहीं थी। आप यकीन करेंगे 2020 में ये जो यूट्यूब है ना, जो आई है पाकिस्तान में ना, चैनल्स बने, और उस टाइम इतनी ज़्यादा महंगाई भी नहीं थी जितनी अब हो गई है। और उस टाइम डेली रूटीन वाली का चैनल भी बहुत अच्छा चलता था, लेकिन डेली रूटीन वाली ने क्यों नहीं बनाया? अब देखें कि अब आज वो किस तरह से बातें कर रही थी। जब हम लोग आके सवाल करते हैं ना अपनी वीडियो में, तब ये दर पर्दा हम लोगों को जवाब देने के लिए बात घुमा फिरा कर लोगों को मिसगाइड करने की कोशिश करती है। अब अनम के हवाले से पहले मैं बात यहाँ पे करना चाहूँगी कि आजकल की लड़कियाँ माँ बाप के घर चाहे जो मर्जी ही करें, पहाड़ी क्यों ना खोदती हुई इधर आ जाए ससुराल में, लेकिन यहाँ पर आके ना वो बहुत ही एटीट्यूड दिखाएंगी। हम लोगों ने तो कभी वहाँ से पानी भी खुद से नहीं पिया था, हम लोग माँ बाप की इतनी लाडली थी, हम तो अपने पापा की परियां थी, हमने तो कभी ज़िंदगी में इतना काम नहीं किया। ससुराल आते साथ ही तो हमारे सर पर इतनी ज़्यादा काम में डाल दिए गए, इतनी जिम्मेदारियां डाल दी गई, हम करें तो क्या करें? आप लोग हमें मुलाजमा बना के लाए हो, आप लोगों को मुलाजमा की ज़रूरत थी तो कोई मुलाजमा रख लेते, अपने बेटे की शादी करके किसी की बेटी की ज़िंदगी को क्यों बर्बाद कर दिया? ऐसी ही बातें हर घर घर की कहानी है। लेकिन ये औरत जो खुद वहाँ पर लकड़ियों वाले चूल्हे पर खाना बनाती थी, आप लोगों ने कितनी बार देखा कि एक चूल्हे पर छोटी बेटी बैठी हुई है और दूसरे चूल्हे पर बड़ी बेटी बैठी हुई है, और दोनों जो है ना वो काम कर रही हैं, क्योंकि माँ और बाप बाहर वाला काम करते थे, माल मवेशियों के लिए चारा काटना, घास वगैरह लेके आना। तो उस टाइम जो है ना वो असकर जो हाथों वाली सरकार है, उन्होंने तो कोई ये गैस सिलेंडर चूल्हे वगैरह का कोई भी उधर सिस्टम नहीं था। तो अन्य मैडम तो जहरी बात है कि आग भी जला देती हैं। अब तो अच्छी खासी माशाल्लाह इसकी उम्र है, आप लोग देख सकते हैं, ये एक मैच्योर लड़की है। और जो स्कूल पढ़ने वाली बच्चियां होती हैं, जो मैट्रिक में पढ़ रही होती हैं, जो विलेज में रहने वाली हैं, वो भी बहुत बखूबी तरीके से आग जलाना जानती हैं। कौन ऐसी माँ होती है जो अपनी बेटी को पकड़ कर चूल्हे पर बैठाए, पकड़ कर कोई काम करवाए? हरगिज नहीं, बल्कि ये काम शौक से किए जाते हैं।
تو یہ اپنی ہم لوگ ایسی باتیں کر رہے ہیں جو اپنے سر پہ گزرتی ہیں. ہم لوگ بھی ولیج میں رہنے والے ہیں اور میں اپنے ماں باپ کی بہت زیادہ لاڈلی تھی. کبھی ماں نے ہاتھوں میں پکڑ کر نہیں کہا کہ جاؤ یہ کام کرو. چولہے پر آگ بھی جلا لیتے تھے لکڑیوں والے پر, اور اس کے بعد جب دھواں آتا تھا ظاہری بات ہے آنکھوں سے آنسو نکلتے ہوتے تھے. تب ابو میرے نے دیکھا تو انہوں نے بولا کہ نہیں اب سلنڈر اور یہ والا جو سسٹم ہے نا یہ کروائیں گے. تب انہوں نے لے کر دیا, اور صرف ہم بہنوں بھائیوں کے لیے. ہم چھوٹی کلاسز میں پڑھتے ہوتے تھے اور اس طرح سے آگ جلانا یہ والا جو ہے نا وہ بہت مشکل کام ہوتا تھا. اپنی چوائس کی کوئی کوکنگ کرنا یا اس طرح سے کرنا تو بہت مشکل ہوتا ہے. لیکن ایک بیٹی جب جوان ہو کر ماں باپ کے گھر اپنے سسرال میں آئے اور وہ سسرال میں آ کر وہی کام کرے جو میکے میں کرتی ہوتی تھی, اور میکے والا کام بالکل بوجھ نہیں لگتا لیکن سسرال والا ایک دم سے بوجھ لگنے لگتا ہے. ساس جو خالہ ہے وہ ایک دم سے رشتے میں ساس میں تبدیل ہو جاتی ہے. اب عدنان جو ہے وہ اتنی جلدی لے کر آیا صرف اپنی بیوی کے لیے, کیونکہ بیوی اس کی اپنے جو مائکے میں نے وہ چارپائی سے نیچے پاؤں بھی نہیں اتارتی تھی. اس کی اماں حضور سارے کام کر کے دیتی تھی, جو بچتے تھے کام وہ ابا حضور. اور ادھر آ کے اس کے سر پر ذمہ داریوں کا بوجھ سوار ہو گیا اور وہ یہاں پر لکڑیوں کے چولہے میں آ کے کھانا بناتی ہے. واہ, یہ تو انم میڈم کی شان میں بہت زیادہ گستاخی ہے کہ انم چولہا کیسے جلاتی ہے. اب دیکھیں بات کرنے کی اس عورت میں تمیز نہیں ہے. جب بھی ساس بات کرتی ہے یہ درمیان میں سے ٹوکتی ہے, اس کی بات کو منہ سے چھین لیتی ہے. اور اب جو یہ کہہ رہی ہے کہ میرے بیٹے نے ہمیں گفٹ دیا, تو میں اسے ڈیلی روٹین والی سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ آپ کا یہ چینل تھا اس کی انکم کہاں پھینکی آپ نے, کن عیاشیوں میں آپ نے سارا کچھ لٹا دیا, جب آپ کے دیور حضور جن کی ساری زندگی آپ نوکری چاکری کرتی رہی ہیں وہ بنا آپ کے تنہا کے آپ کے اپنے گھر میں رکھا ہوا تھا. اب ان کے گھر میں ماشاءاللہ سے 2-3 گاڑیاں ہیں, ٹریکٹرز ہیں, ان کی اپنی زمینیں ہیں, ان کا ولیج میں اچھا خاصا مینٹین گھر ہے, اور اب تو وہ سٹی میں بھی گھر بنا رہے. آپ کو انہوں نے فٹے منہ کیوں کر دیا؟ اب آپ 1 مہینے کی انکم آئے گی, آپ جھوٹ بولیں گی, آپ جھوٹے ٹائٹل لگائیں گی, تب آپ کی انکم آئے گی اور اس انکم سے آپ کریں گی اپنا کچن بنائیں گی. تو ڈیلی روٹین والی میڈم جب آپ اپنے میکے والوں کے لیے اس طرح کی باتیں کرتی تھی, اپنے رشتہ داروں کے خلاف آپ آ کے بیٹھ کر باتیں کرتی تھی, لیکن کبھی آپ کے منہ سے نہیں ہم لوگوں نے سنا کہ کبھی آپ نے اپنے دیور کی شان میں کوئی گستاخی کی. وہ اتنے اچھے طرح سے اپنے گھر کو لے کر چل رہے ہیں, ان کی گرہستی بہت اچھے طریقے سے چل رہی ہے, تو آپ کو کیوں ایسا دھکا لگا؟ کس وجہ سے, اپنے کس کرموں کے پھل کی وجہ سے آپ آج اس حالت میں ہیں کہ آپ نے اپنے ابھی 19-20 سال کے بیٹے کو اتنی بڑی ذمہ داری سونپ دی, اور وہ بیچارہ اپنا گھر بھی دیکھے گا, اب آپ کے لیے بھی کرے گا, بہن کے لیے بھی, اپنے بھائیوں کے لیے بھی کرے گا. آج آپ کہہ رہی تھی کہ میں نے کبھی مانگے نہیں ہیں پیسے کسی سے اپنے شوہر کے لیے, لیکن شوہر کا علاج آپ کہاں سے کروا رہی ہیں؟ کبھی یہ اپڈیٹ تو آپ نے دی نہیں, کبھی ڈاکٹر کا تو بتایا نہیں. کتنی ہی لوگوں نے آپ کی ویڈیو میں کمنٹ کیے کہ پلیز بتائیں آپ جہاں سے اپنے شوہر کا علاج کرواتی ہیں ہمیں بھی بتائیں. کسی کا کوئی نہ کوئی رشتہ دار, کسی کا بھائی, کسی کی بہن, کسی کے ساتھ کوئی نہ کوئی مسئلہ تھا, تو ان لوگوں نے بہت زیادہ کمنٹ کیے. میں نے بھی سوچا تھا, میں دیکھے تھے, سوچا نہیں تھا, دیکھے تھے کمنٹ. جب آپ کا شوہر آپ کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھا رہا تھا, ندیم بھائی بھی بیمار تھے, تب لوگوں نے کہا تھا کہ آپ ندیم بھائی کو والے ڈاکٹر کے پاس اپنے شوہر کا علاج کروائیں, لیکن آپ کا شوہر ماشاءاللہ سے ٹھیک ہے. آپ کس ہاسپٹل سے اس کی میڈیسن لے رہی ہیں؟ کبھی آپ نے میڈیسن کی اپڈیٹ نہیں دی. ویسے تو آپ گائے نے بچہ دیا وہ بھی بتایا, بھینس نے بچہ دیا وہ بھی بتایا, بکری نے بچہ دیا وہ بھی, ایون کہ بلی نے بھی اگر بچہ دیا تو وہ بھی آپ لوگوں نے بتایا کہ یہ بچہ اس ٹائم ہوا ہے, اس ڈیٹ ہوا ہے. تو اپنے شوہر کے حوالے سے آپ نے کوئی اپڈیٹ نہیں دی تھی, اس کی وجہ کیا ہے؟ آپ وجہ بتا سکتی ہیں؟ جہاں پر آپ کہہ رہی ہیں کہ میرے پاس جو میری انکم تھی میں اپنی شوہر کا علاج کرواتی تھی, تو پھر وہ لوگ کیا کرتے تھے جن کی ساری زندگی آپ نوکری چاکری کرتی رہی ہیں, انہوں نے آپ کے لیے کیا کیا؟ آپ نے تو کہا تھا نہیں یہ گھر میرے پیسوں کا ہے, اور گاڑی جو انہوں نے لی تھی یہ بھی آپ نے کہا تھا کہ یہ گاڑی میری ہے. یوٹیوب کی کمائی سے 1 کروڑ کی گاڑی لے لی, تو اس کے بارے میں تو آپ نے تو کوئی فرمایا نہیں ہے, اپنے منہ سے پھوٹی تک نہیں ہے. تو اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.